अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या आपको पता है कुरान पाक दो जहान का बादशाह है, दुनिया और आखिरत का। अब मैं इसमें से आपको सूरह यासीन सुनाने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिन मुस्तकीम तंजीलल अजीजिर रहीम लितुनज़िरा कौमन मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सारिहिम फहुम ला युमिनून इन्ना जअलना फी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ानि फहुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिनल ख़ल्फ़ि सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुनज़िरा मन इत्तबअ ज़िक्रा व ख़शिया रहमाना बिलग़ैबि फबश्शिरहुम बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन आतैनाहु फी इमामिन मुबीन वद्रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति इज़ जाअहल मुरसलून इज़ अरसलना इलैहिम मुस्नैनि फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़ज़ना बिसालिसिन फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुन मिस्लुना वमा उनज़िल रहमाना मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून वमा इलैना इल्लल बलागुल मुबीन क़ालू इन्ना तत्तायरना बिकुम लइन लम तंतहू लनरजुमन्नकुम वलयमस्सन्नाकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम क़ालू ताइरुकुम मआकुम अइन ज़िकिरतुम बल अंतुम कौमन मुस्रिफून वजाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलुन यस्आ क़ाल या क़ौमि
المرسلين تتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروكم أهلكنا قبلهم من القرون أنت إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنة من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلك منه نهارا فإذا هم مسلمون وشمس
लिमस्तकारिन लका ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम वल कमरा क़द्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल ला शम्सु यंबगी लहा अन तुदरिकल कमरा वला लैलु साबिकुन नहारी वकुल्लुन फी फलाकिन यस्बहून व आयातुन लहुम अन्ना जमलना ज़र्रियतहुम फिल फल्किल मशहून व खलक़ना लहुम मिन मिस्लिही मा यरकबून व इन नशा नग़रिक़हुम फला सरीक़ा लहुम वला हुम युनफ़िक़ून इल्ला रहमतन मिन्ना व मत्ताअन इला हीन व इज़ा क़ीला लहुम इत्तक़ू मा बैना अयदीकुम व मा खल्फकुम लअल्लकुम तुरहमून व मा तातिहिम मिन आयाति रब्बिहिम इल्ला कानु अन्हा मुरिदीन व इज़ा क़ीला लहुम अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु क़ालल्लज़ीना कफ़रू लिल्लज़ीना आमनू अनुतिमू मन लौ यशाअल्लाहु अतअमहु इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन मुबीन व यक़ूलूना मत्ता हाज़ल वअदुन कुंतुम सादिकीन मा युनज़ुरूना इल्ला सय्हातन वाहिदातन ताख़ुज़ुहुम व हुम यख़सिमून फला यस्ततीऊना तौसीतन वला इल्ला अहलिहिम यरजिऊन व नुफ़िख़ा फ़िस्सूरि फ़इज़ा हुम मिनल अजदाथि इला रब्बिहिम यंसिलून क़ालू या वैलना मिन बअसना मिन मरक़दिना हाज़ा मा वअदर रहमानु व सदक़ल मुरसलून इन कानत इल्ला सय्हातन व
واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إنا أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم وأن لا تعبدوا والشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا صراطا وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن أمرت نناكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر
वलहुम फीहा मनाफिउ व मशारिबु अफला यशकुरून वतखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून ला यस्ततीऊना नस्रहुम फहुम लहुम जंदुम फाज़रून फला यहज़ुनका क़ौलुहुम इन्ना नअलमु मा युसिरूना व मा युलिबून अवलम यरल इंसानु अन्ना खलक़नाहु मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़ासिमुन मुबीन وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات الأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخالق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بذاته ملكوت كل شيء وإليه ترجعون माशाअल्लाह। जी दोस्तों, अगर आपको यासीन सूरत की तिलावत पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।